बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके अपने चैनल अलीफ न्यूज़ में खुश आमदीद कहेंगे। और आज के अलीफ न्यूज़ नामे में आप जान सकेंगे, जंगी जुनून में मुब्तला भारत बाज न आया। भारत ने इसराइल से खतरनाक जंगी हथियार खरीदने का बड़ा मुआहिदा तय कर लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान की नरेंद्र मोदी को एक बार फिर मुज़ाकरात की दावत। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारतीय वज़ीर आज़म को खत लिख दिया। भारतीय एयरफोर्स का माल बरदार तैयारा 13 अफराद के साथ लापता। एक हफ्ता गुजरने के बाद भी उसका कोई सुराग न मिल सका। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। नाम निहाद ऑपरेशन के दौरान फायरिंग से एक कश्मीरी शहीद। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद ने नया इजरायली नक्शा पेश कर दिया। कौन कौन से इलाके शामिल हैं, तशवीशनाक खबर आ गई। अमेरिकी पाबंदियां नजरअंदाज। चीनी बैंक का ईरान के साथ काम करने का बड़ा ऐलान। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौमी क्रिकेट टीम को भारत के खिलाफ मैच में किसी भी किस्म की सियासी हरकत से गुरेज करने की तलकीन कर दी। ट्रंप ने सऊदी अरब को जौहरी हथियार फरोख्त करने की मंजूरी दे दी। बड़ा ऐलान कर दिया। जाली भारतीय मीडिया हमारे अंदरूनी दिफाई बजट को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहा है। हमारे पास जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत है। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने भारत को खबरदार कर दिया। पाकिस्तान स्टील मिल की तेज रफ्तार बहाली का फैसला। मंसूबा तैयार, फौरी तौर पर अमल दरामद की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। वज़ीर आज़म इमरान खान की खसूसी हदायत पर अफगान महाजरीन पर आयद बड़ी पाबंदियां खत्म कर दी गईं। जी तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। तो दोस्तों, आज का हमारा सवाल ये है कि पाक फौज की कुर्बानियों की बदौलत मुल्क पाकिस्तान अपने पांव पर खड़ा है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाकिस्तान की मैशियत को सहारा देने के लिए अपने बजट में कटौती का बड़ा ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों, आपके ख्याल में पाक फौज का ये फैसला दुरुस्त है? जी हाँ, जी नहीं। क्योंकि दूसरी तरफ भारत अपने दिफाई बजट में मुसलसल इजाफे के साथ खतरनाक जदीद तरीन हथियार की खरीदारी भी कर रहा है। तो दोस्तों, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके अपने चैनल अलीफ न्यूज में खुश आमदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। तो दोस्तों, दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। जंगी जुनून में मुब्तला भारत बाज न आया। भारत ने इसराइल से बंकर बस्टर बम खरीदने का बड़ा मुआहिदा तय कर लिया। तफसीलात के मुताबिक 300 करोड़ रुपए की लागत से इसराइल से खरीदे जाने वाले स्पाइस बम भारतीय फजाइया को दिए जाएंगे। भारत का जंगी जुनून सर चढ़ कर बोल रहा है। भारत और इस्राएली हकाम के दरमियान 100 बंकर बस्टर बम की खरीदारी का बड़ा मुआहिदा हो गया है। जदीद बंकर बस्टर बम भारतीय फजाइया को दिए जाएंगे। भारतीय मीडिया का कहना है कि 300 करोड़ रुपए की लागत से इसराइल से खरीदे जाने वाले स्पाइस बम भारतीय फजाइया के हवाले किए जाएंगे। ये बम हदफ को निशाना बनाते हैं और बंकर को भी तबाह कर सकते हैं। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दूसरी मुद्दत के लिए वज़ीर आज़म बनने के बाद इसराइल से पहला दफाई मुआहिदा कर लिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पड़ोसी मुल्क भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को तीसरी मर्तबा इंतखाबात में फतह पर मुबारकबाद देते हुए एक बार फिर मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात की दावत दे दी है। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को खत लिखा है। मज़कूरा खत में उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म को दोबारा मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी है। इस हवाले से सफारती ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाह है। अमन व इस्तेहकाम के क़याम से खित्ते में तरक्की आ सकती है।
خط کے متن میں مزید کہا گیا ہے کہ پاکستان مذاکرات کے ذریعے کشمیر سمیت تمام مسائل کا حل چاہتا ہے۔ خطے میں ترقی کے لیے مل جل کر کام کرنا اور ایک دوسرے کا احترام ضروری ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی ایئر فورس کا مال بردار طیارہ 13 افراد کے ساتھ لاپتہ ہو گیا، جس کی تلاش کے لیے ایک ہفتے سے کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق طیارے نے بھارتی ریاست آسام کے شہر جوہرٹ میں واقع ایئر بیس سے تقریباً دوپہر 12:30 بجے پرواز بھری تھی، جس میں 8 عملے کے افراد جبکہ 5 مسافر تھے۔ اس طیارے نے اروناچل پردیش میں واقع میچوکا وادی میں جانا تھا، جو کہ بھارت کی چین کے ساتھ ملحقہ سرحد کے قریب واقع ہے۔ پرواز بھرنے کے 1 گھنٹے کے بعد طیارے کا رابطہ منقطع ہو گیا، تاہم بھارتی فضائیہ حکام کی جانب سے طیارے کی تلاش کے لیے آپریشن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری ہے۔ بھارتی فوج میں ضلع اننت ناگ میں فائرنگ کر کے کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیری میڈیا سروسز کے مطابق مقبوضہ وادی میں مودی سرکار کی جانب سے ظلم و بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ بھارتی فوج نے ضلع اننت ناگ میں نوام نہاد آپریشن کے دوران فائرنگ کر کے کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا، جس کے خلاف وادی بھر میں کشمیری سراپا احتجاج ہے اور مودی سرکار کے خلاف نعرے بازی کی جا رہی ہے۔ بھارتی فوج نے مقبوضہ وادی میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل کر دی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے داماد نے نیا اسرائیلی نقشہ پیش کر دیا۔ امریکی صدر کے داماد نے گزشتہ روز نیتن یاہو سے ملاقات کے دوران امریکہ کا تیار کردہ اسرائیلی نقشہ اسرائیلی وزیر اعظم کو پیش کر دیا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق 1967 کے بعد پہلی مرتبہ جو نقشہ پیش کیا گیا ہے، اس میں مقبوضہ وادی گولان کو اسرائیلی ریاست کا حصہ بنا دیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چینی بینک نے امریکی پابندیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے ایران کے ساتھ کام کرنے کا بڑا اعلان کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق چینی بینک نے اعلان کیا ہے کہ رواں سال کے آخر تک چینی کرنسی کی بنیاد پر ایران کے ساتھ بینکاری تعاون کا آغاز کر دیا جائے گا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران پر پابندیوں کے باوجود کئی ممالک سے جزوی طور پر ایران اپنی تجارت جاری رکھے ہوئے ہے۔ اس سے قبل چینی بندرگاہ پر ایرانی بحری جہاز کی موجودگی کا بھی انکشاف ہوا تھا۔ چینی بینک نے امریکی پابندیوں کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے ایران کے ساتھ کام کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کو صرف کھیل پر توجہ مرکوز رکھنے، بھارتی کرکٹ ٹیم کے سیاسی حربوں پر توجہ نہ دینے کی ہدایت۔ وزیر اعظم عمران خان نے قومی کرکٹ ٹیم کو بھارت کے خلاف میچ میں کسی بھی قسم کی سیاسی حرکت سے گریز کرنے کی تلقین کر دی ہے۔ قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کو صرف کھیل پر توجہ مرکوز رکھنے، بھارتی کرکٹ ٹیم کے سیاسی حربوں پر توجہ نہ دینے کی ہدایت۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے فراہم کردہ تفصیلات کے مطابق پاکستانی کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ میں بھارت کے خلاف میچ کے دوران جارحانہ رویہ اختیار کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ بھارتی ٹیم نے پلوامہ حملے کے بعد کھیل میں سیاست کو ملوث کرنے کی کوشش کی ہے۔ پہلے بھارتی ٹیم کی جانب سے فوجی ٹوپیاں پہن کر میچ کھیلا گیا، جبکہ بھارتی وکٹ کیپر ایم ایس دھونی بھارتی فوج کے لوگو والا گلوز پہن کر میچ کھیل رہے ہیں۔ اس تمام صورتحال میں پاکستانی کرکٹ ٹیم نے بھی بھارتی ٹیم کے خلاف میچ کے دوران جواب دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ تاہم اس بات کی اطلاعات ملنے پر وزیر اعظم عمران خان نے قومی کرکٹ ٹیم کے تمام کھلاڑیوں کو خصوصی پیغام بھجوایا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے قومی کرکٹ ٹیم کو بھارت کے خلاف میچ میں کسی بھی قسم کی سیاسی حرکت سے گریز کرنے کی تلقین کر دی۔ خبر کے اگلے اور اہم حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی سینٹ میں ڈیموکریٹ سینیٹر ٹام کین نے الزام لگایا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ اب تک سعودی عرب کو جوہری صلاحیت کے حصول میں درکار تکنیکی مہارت اور صلاحیت منتقل کرنے کے لیے 7 بار منظوری دے چکے ہیں۔ سینیٹر ٹم کین کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے سعودی عرب کو جوہری صلاحیت منتقل کرنے کی خفیہ سرکاری منظوریاں دسمبر 2017 سے ہی شروع ہو گئی تھیں۔
खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाक फौज के तर्जमान मेजर जनरल आसिफ गफूर ने भारत को खबरदार करते हुए पाकिस्तान में भारतीय दरअंदाजी की कोशिश पर भारतीय पायलट अभिनंदन की गिरफ्तारी का दिन याद दिलाया और कहा कि मत भूलो 27 फरवरी को यही फौज थी और इसका यही बजट था। DGISPR में जनरल आसिफ गफूर ने अपने ट्वीट में कहा कि जाली भारतीय मीडिया हमारी अंदरूनी दिफाई बजट को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहा है। उन्होंने कहा कि हमारे पास जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत है। याद रखो, पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज के पीछे बजट नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान का अज़म और मुत्तहिद कौम है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान स्टील मिल की बहाली मशीर तजारत की सरबराही में अहम इजलास हुआ। इजलास में स्टील मिल को लीज पर हासिल करने की ख्वाहिशमंद कंपनियों के हकाम भी शरीक हुए। रूसी चीनी कंपनियों के अलावा पाकिस्तानी कंपनियों के हकाम ने भी इजलास में शिरकत की। इजलास से खिताब करते हुए मशीर तजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद ने कहा कि हुकूमत स्टील मिल की तेज रफ्तार बहाली चाहती है। हुकूमत मिल की बहाली का प्लान जल्द मुकम्मल करेगी। स्टील मिल की बहाली का तरीकाकार शफाफ रखा जाएगा। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान में आबाद अफगान महाजरीन के लिए बैंक अकाउंट्स खोलने और ATM कार्ड की फराहमी का सिलसिला शुरू कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की खुसूसी हदायत पर अफगान महाजरीन पर आयद बड़ी पाबंदियां खत्म कर दी गईं। पाकिस्तान में आबाद अफगान महाजरीन के लिए बैंक अकाउंट्स खोलने और ATM की फराहमी का सिलसिला शुरू कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म की खुसूसी हदायत पर अफगान महाजरीन पर आयद बड़ी पाबंदी खत्म कर दी गई है। माहिरीन के मुताबिक हुकूमत के इस इकदाम से मनी लॉन्ड्रिंग पर काबू पाने और दौलत की गैर कानूनी तकसीम और तरसील पर काबू पाया जा सकेगा। जी तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद।